अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ इंग्लिश के 100 ऐसे फ़िक्रात जो आम रूटीन में बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। दोस्तों, इन 100 इंग्लिश फ़िक्रात की अच्छी तरह प्रैक्टिस करके आप अपनी इंग्लिश को बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। तो मेरे साथ इन फ़िक्रात की प्रैक्टिस कीजिए। तो वीडियो को लास्ट तक आपने ज़रूर देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। टेक दिस डोज, ये खुराक लो। टेक दिस डोज, ये खुराक लो। डोंट बी सिली, पागल मत बनो। डोंट बी सिली, पागल मत बनो। प्लीज़ कम इन, तशरीफ़ लाइए। प्लीज़ कम इन, तशरीफ़ लाइए। डोंट बी लेट, देर मत करना। डोंट बी लेट, देर मत करना। प्लीज़ वेट अ बिट, ज़रा ठहरिए। यानी जब आप किसी को कहते हैं कि ज़रा रुक जाइए, ज़रा सा ठहरिए, तो आप इंग्लिश में कहेंगे प्लीज़ वेट अ बिट। कम विद मी, मेरे साथ आओ। कम विद मी, मेरे साथ आओ। प्लीज़ साइन हेयर, बराए मेहरबानी यहाँ दस्तखत कीजिए। यानी जब आप किसी को कहते हैं कि आप यहाँ पर दस्तखत कीजिए, तो आप उसे इंग्लिश में कहेंगे प्लीज़ साइन हेयर। ऑल द बेस्ट, खुदा सब ठीक रखे। ऑल द बेस्ट, खुदा सब ठीक रखे। हैव अ नाइस लक, तुम्हारी किस्मत अच्छी हो। हैव अ नाइस लक, तुम्हारी किस्मत अच्छी हो। विद बेस्ट विशेस, बेहतरीन ख्वाहिशात के साथ। विद बेस्ट विशेस, बेहतरीन ख्वाहिशात के साथ। स्पीक योर माइंड, अपने दिल की बात कहो। स्पीक योर माइंड, अपने दिल की बात कहो। यू डिज़र्व इट, तुम इसके हकदार हो। यू डिज़र्व इट, तुम इसके हकदार हो। डिज़र्व का मतलब होता है हकदार। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, मुझे शदीद अफसोस है। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, मुझे शदीद अफसोस है। डोंट मेंशन, कोई ज़रूरत नहीं है। डोंट मेंशन, कोई ज़रूरत नहीं है। आई थिंक डिफरेंट, मैं मुख्तलिफ सोचता हूँ। आई थिंक डिफरेंट, मैं मुख्तलिफ सोचता हूँ। यानी जब आप कहते हैं कि मैं बहुत कुछ सोचता हूँ, मेरी सोच मुख्तलिफ है, तो आप इंग्लिश में कहेंगे आई थिंक डिफरेंट। ट्राई टू अंडरस्टैंड, समझने की कोशिश करो। ट्राई टू अंडरस्टैंड, समझने की कोशिश करो। इट्स नॉट पॉसिबल, ये मुमकिन नहीं। इट्स नॉट पॉसिबल, ये मुमकिन नहीं। यानी जब आप कहते हैं कि ये हो ही नहीं सकता, ये मुमकिन ही नहीं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे इट्स नॉट पॉसिबल। आई एम नॉट विद यू, मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ। आई एम नॉट विद यू, मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ। आई डोंट एग्री, मैं नहीं मानता। आई डोंट एग्री, मैं नहीं मानता। यू कैन रिफ्यूज़, तुम इनकार कर सकते हो। यू कैन रिफ्यूज़, तुम इनकार कर सकते हो। रिफ्यूज़ का मतलब होता है मना करना या फिर इनकार कर देना। यू कैन रिफ्यूज़, तुम इनकार कर सकते हो। लिसन टू मी नाउ, अब मेरी बात सुनो। यानी जब आप किसी से कहते हैं कि अब तुम सिर्फ मेरी बात सुनो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे लिसन टू मी नाउ, अब मेरी बात सुनो। सी यू सून, जल्द मिलेंगे। सी यू सून, जल्द मिलेंगे। इट्स काइंड ऑफ यू, ये आपकी मेहरबानी है। इट्स काइंड ऑफ यू, ये आपकी मेहरबानी है। यू आर सो नाइस, तुम बहुत अच्छे हो। यानी जब आप किसी से कहते हैं कि तुम बहुत अच्छे हो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे यू आर सो नाइस। प्लीज़ रिपीट, मेहरबानी करके दोहराइए। प्लीज़ रिपीट, मेहरबानी करके दोहराइए। यानी एक चीज़ को दोबारा से दोहराइए।
I am confident. मैं पुरएतमाद हूँ. I am confident. मैं पुरएतमाद हूँ. कॉन्फिडेंट का मतलब होता है पुरएतमाद. Why to struggle? कोशिश करने का क्या फ़ायदा? Why to struggle? कोशिश करने का क्या फ़ायदा? Please cool down. पुरसुकून रहें. Please cool down यानी जब कोई शख्स बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है तो आप उसे इंग्लिश में कहेंगे Please cool down. बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाएं या पुरसुकून रहें. This is unbelievable. ये नाकाबिले यकीन है. This is unbelievable. ये नाकाबिले यकीन है. No chance. कोई मौका नहीं. No chance. कोई मौका नहीं. I am satisfied now. अब मैं मुत्तमिन हूँ. I am satisfied now. अब मैं मुत्तमिन हूँ. Oh thank God. ऐ खुदा तेरा शुक्र है. Oh thank God. ऐ खुदा तेरा शुक्र है. This is superb. ये शानदार है. This is superb. ये शानदार है. This is admirable. ये काबिले सताइश है. This is admirable. ये काबिले सताइश है. यानी जो चीज़ किसी तारीफ़ के लिए मोहताज होती है, तारीफ़ के लायक होती है, तो आप उसे इंग्लिश में कहेंगे This is admirable. I am picking. मुझे समझ आ रही है. I am picking. मुझे समझ आ रही है. It is correct. ये दुरुस्त है. It is correct. ये दुरुस्त है. It is not correct. ये दुरुस्त नहीं है. It is not correct. ये दुरुस्त नहीं है. That is great. ये अच्छा है. That is great. ये अच्छा है. Tell me your views. मुझे अपने ख़यालात बताएं. Tell me your views. मुझे अपने ख़यालात बताएं. What do you think? तुम क्या सोचते हो? यानी जब आप किसी से पूछते हैं कि तुम क्या सोच रहे हो या फिर क्या सोचते हो, तो आप उससे इंग्लिश से पूछेंगे. इंग्लिश में आप उससे पूछेंगे What do you think? तुम क्या सोचते हो? I don't think so. मेरा नहीं ख्याल. I don't think so. मेरा नहीं ख्याल. I can't like it. मैं इसे पसंद नहीं कर सकता. I can't like it. मैं इसे पसंद नहीं कर सकता. As you wish. जैसा आप चाहो. As you wish. जैसा आप चाहो. I am sorry. मुझे अफसोस है. I am sorry. मुझे अफसोस है. Out of question. सवाल ही पैदा नहीं होता. Out of question. सवाल ही पैदा नहीं होता. Let's go by bus. चलो बस से चलें. Let's go by bus. चलो बस से चलें. Okay, see you next. अच्छा फिर मिलेंगे. Okay, see you next. अच्छा फिर मिलेंगे. God bless you. खुदा आप पर मेहरबानी करे. यानी जब आप किसी को दुआ देते हैं तो आप उसे इंग्लिश में कहते हैं God bless you. खुदा आप पर मेहरबानी करे. He has headache. उसे सर का दर्द है. जब किसी को सर का दर्द होता है तो आप इंग्लिश में कहेंगे He has headache. उसे सर का दर्द है. Bundle of thanks. बहुत बहुत शुक्रिया. यानी जब आप किसी का शुक्रिया अदा करते हैं तो आप उसे इंग्लिश में कह सकते हैं बंडल ऑफ थैंक्स. बहुत बहुत शुक्रिया. इट्स इम्पॉसिबल. ये मुमकिन नहीं. इट्स इम्पॉसिबल. ये मुमकिन नहीं. आई डोंट बिलीव हिम. मुझे उस पर एतबार नहीं. आई डोंट बिलीव हिम. मुझे उस पर एतबार नहीं. प्लीज़ वेट. बराए मेहरबानी इंतज़ार करें. प्लीज़ वेट.
برائے مہربانی انتظار کریں. forgive me, مجھے معاف کر دیں. forgive me, مجھے معاف کر دیں. let them relax, انہیں آرام کرنے دیجیے. let them relax, انہیں آرام کرنے دیجیے. it's my favorite dish, یہ میرا پسندیدہ کھانا ہے. یعنی جب آپ کہتے ہیں کہ یہ کھانا میرا بہت پسندیدہ ہے تو آپ انگلش میں کہیں گے it's my favorite dish. I am feeling sleepy, مجھے نیند آ رہی ہے. I am feeling sleepy, مجھے نیند آ رہی ہے. Now go to bed, بس اب سو جاؤ. Now go to bed, بس اب سو جاؤ. I am dead tired, میں بہت تھکا ہوا ہوں. یعنی جب آپ بہت زیادہ تھکے ہوتے ہیں تو آپ انگلش میں کہیں گے I am dead tired, میں بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں. Let's have a chat, چلو گپ شپ لگائیں. Let's have a chat, چلو گپ شپ لگائیں. I am very busy today, آج میں بہت مصروف ہوں. یعنی جب آپ بہت زیادہ مصروف ہوتے ہیں کسی کام میں تو آپ انگلش میں کہیں گے I am very busy today, آج میں بہت مصروف ہوں. You are too clever, تم بہت زیادہ چالاک ہو. You are too clever, تم بہت زیادہ ہوشیار ہو یا پھر چالاک ہو. Enjoy with us, ہمارے ساتھ لطف اٹھائیے. Enjoy with us, ہمارے ساتھ لطف اٹھائیے. Don't be formal, تکلف مت کیجیے. Don't be formal, تکلف مت کیجیے. I was just kidding, یا پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں I was just joking, میں تو مزاح کر رہا تھا. I was just joking, میں تو مزاح کر رہا تھا. Pack these things, ان چیزوں کو باندھ لو. Pack these things, ان چیزوں کو باندھ لو. No smoking, سگریٹ پینا منع ہے. No smoking, سگریٹ پینا منع ہے. No entrance, اندر آنا منع ہے. No entrance, اندر آنا منع ہے. No parking, گاڑی کھڑی کرنا منع ہے. No parking, گاڑی کھڑی کرنا منع ہے. Don't disturb, تنگ مت کرو. Don't disturb, تنگ مت کرو. Don't be angry, غصہ مت کرو. Don't be angry, غصہ مت کرو. You are mistaken, تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے. You are mistaken, تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے. He is a duffer, وہ گدھا ہے. He is a duffer, وہ گدھا ہے. Go and take air, جاؤ جا کر ہوا کھاؤ. یعنی جب آپ کسی سے کہتے ہیں کہ باہر جا کر ہوا کھاؤ, ٹھنڈی ہوا کھاؤ, تو آپ اسے انگلش میں کہیں گے Go and take air, جاؤ جا کر ہوا کھاؤ. Bravo, well done, شاباش بہت خوب. Bravo, well done, شاباش بہت خوب. As you like, جیسے تمہاری مرضی. As you like, جیسے تمہاری مرضی. It's long journey, سفر طویل ہے. It's long journey, سفر طویل ہے. We will go together, ہم ساتھ ساتھ چلیں گے. We will go together, ہم ساتھ ساتھ چلیں گے. Flight has landed, پرواز اتر چکی ہے. Flight has landed, پرواز اتر چکی ہے. یعنی جب آپ کسی کو بتاتے ہیں کہ پرواز لینڈ کر چکی ہے, اتر چکی ہے ایئرپورٹ پر, تو آپ انگلش میں کہیں گے Flight has landed. Vacate my house, میرا گھر خالی کرو. Vacate my house, میرا گھر خالی کرو. Vacate کا مطلب ہوتا ہے خالی. Mind your ways, اپنے آپ کو ٹھیک کر لو. Mind your ways, اپنے آپ کو ٹھیک کر لو. Keep to the left, بائیں ہاتھ چلو. Keep
ٹو دا لیفٹ، یعنی جب آپ کسی سے کہتے ہیں کہ بائیں طرف چلو، بائیں ہاتھ چلو، تو آپ انگلش میں کہیں گے کیپ ٹو دا لیفٹ۔ کم بیک سون، جلدی واپس آنا، کم بیک سون، جلدی واپس آنا۔ ڈونٹ سے لائک دیٹ، ایسی بات نہیں کہتے، ڈونٹ سے لائک دیٹ، ایسی بات نہیں کہتے۔ ہولڈ یور بریتھ، اپنی سانس روکو، ہولڈ یور بریتھ، اپنی سانس روکو۔ ہولڈ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو پکڑ لینا، کسی چیز کو روکنا۔ بریتھ کا مطلب ہوتا ہے سانس۔ ہولڈ یور بریتھ، اپنی سانس روکو۔ ڈونٹ فیل نروس، گھبراؤ نہیں، ڈونٹ فیل نروس، گھبراؤ نہیں، یعنی جب کوئی شخص بہت زیادہ گھبرا رہا ہوتا ہے تو آپ اسے حوصلہ دینے کے لیے کہہ سکتے ہیں ڈونٹ فیل نروس، گھبراؤ نہیں۔ اٹس ڈزنٹ میٹر، کوئی فرق نہیں پڑتا، اٹس ڈزنٹ میٹر، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہی از جسٹ اے کڈ، وہ ابھی بچہ ہے، ہی از جسٹ اے کڈ، وہ ابھی بچہ ہے۔ آئی ایم انمیرڈ، میں غیر شادی شدہ ہوں۔ جب آپ شادی شدہ ہوتے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں آئی ایم میریڈ۔ اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی تو آپ کہیں گے آئی ایم انمیرڈ، میں غیر شادی شدہ ہوں۔ کنسول ہم، اسے دلاسا دو، کنسول ہم، اسے دلاسا دو، یعنی آپ کسی کو حوصلہ دیتے ہیں تو آپ انگلش میں کہیں گے کنسول ہم۔ کنسول کا مطلب ہوتا ہے دلاسا دینا۔ کنسول ہم، اسے دلاسا دو۔ اٹ از مائی ہاؤس، یہ میرا گھر ہے، یعنی جب آپ کسی کو بتاتے ہیں کہ یہ گھر میرا ہے تو آپ انگلش میں بتائیں گے اٹ از مائی ہاؤس، یہ میرا گھر ہے۔ دس از مائی کار، یہ میری کار ہے۔ اسی طرح جب آپ کسی کو بتائیں گے کہ یہ کار میری ہے، یہ گاڑی میری ہے، تو آپ انگلش میں کہیں گے دس از مائی کار۔ آئی ایم ناٹ ہز فرینڈ، میں اس کا دوست نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ ہز فرینڈ، میں اس کا دوست نہیں ہوں۔ یو آر گڈ سنگر، تم اچھے گلوکار ہو، یو آر گڈ سنگر، یعنی جب کوئی بہت اچھا گاتا ہے تو آپ اسے انگلش میں کہیں گے یو آر گڈ سنگر، تم اچھے گلوکار ہو۔ ہاؤ از یور ہیلتھ، تمہاری صحت کیسی ہے، یعنی جب آپ کسی سے اس کا حال معلوم کرتے ہیں تو آپ انگلش میں کہیں گے ہاؤ از یور ہیلتھ، تمہاری صحت کیسی ہے۔ واٹ ڈے از ٹوڈے، آج کون سا دن ہے، یعنی جب آپ کسی سے معلوم کرتے ہیں کہ آج کا دن کون سا ہے تو آپ انگلش میں پوچھیں گے واٹ ڈے از ٹوڈے، آج کون سا دن ہے۔ جب بھی آپ کسی سے دن کا معلوم کریں گے کہ آج دن کون سا ہے تو آپ انگلش میں کہیں گے واٹ ڈے از ٹوڈے، آج کون سا دن ہے۔ اٹ از فرائیڈے، آج جمعہ ہے۔ اگر آج سوموار ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں اٹ از منڈے، کوئی بھی دن ہوگا تو آپ نے اس دن کا نام لے لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اٹس فیلز ہاٹ ٹوڈے، آج موسم گرم لگ رہا ہے، اٹس فیلز ہاٹ ٹوڈے، آج موسم گرم لگ رہا ہے۔ آئی ریکویسٹ یو، میری آپ سے درخواست ہے، آئی ریکویسٹ یو، میری آپ سے درخواست ہے۔ آئی کین اسپیک انگلش، میں انگلش بول سکتا ہوں، یا پھر میں انگریزی بول سکتا ہوں۔ آئی کین اسپیک انگلش، میں انگلش بول سکتا ہوں۔ تو دوستو یہ تھے وہ انگلش کے بہترین فقرات جو عام روٹین میں بہت زیادہ یوز کیے جاتے ہیں۔ یہ 100 فقرات اگر آپ ان فقرات کی اچھی طرح پریکٹس کر لیتے ہیں تو آپ اپنی اسپوکن انگلش کو بہت امپروو کر سکتے ہیں۔ جتنی زیادہ آپ انگلش بولنے کی پریکٹس کریں گے اتنی جلدی آپ انگلش بولنا سیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ انگلش سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل QBT انگلش کو سبسکرائب کر لیجئے
تاکہ ہمارا ہر آنے والا لیسن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے لیسن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔